नाज़रीन इकराम, आज की वीडियो में हम बात करेंगे पाकिस्तान और रूस के दरमियान होने वाली एक तारीखी पेशरफ्त के बारे में, जो ना सिर्फ दोनों ममालिक के ताल्लुकात को मज़ीद मजबूत करेगी बल्कि पूरे खित्ते की इक़्तिसादी सूरत हाल पर गहरे असरात डालेगी। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं रूस से पाकिस्तान तक माल बरदार ट्रेन के मंसूबे की, जो एक गेम चेंजर साबित हो सकता है। इस मंसूबे की तफसीलात, इसके तासुरात और मुमकिना फ़वाइद पर तफसीली गुफ्तगू करेंगे, तो वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिए। नाज़रीन, पाकिस्तान और रूस के दरमियान ये मंसूबा इस वक्त ज़ेर बहस आया जब दोनों ममालिक के दरमियान बैनुल हुकूमती कमीशन का इजलास मास्को में हुआ। इस इजलास में पाकिस्तान के वज़ीर तवानाई सरदार अवैस लगारी और रूसी हुकाम ने शिरकत की। इजलास में कई अहम मौज़ूआत पर गुफ्तगू हुई, जिनमें तिजारत, इक़्तिसादी ताउन और तवानाई के शोबे में मुश्तरका मंसूबे शामिल हैं। रूस और पाकिस्तान के दरमियान इस मंसूबे के तहत एक कार्गो ट्रेन का आगाज़ किया जाएगा, जो मास्को से रवाना होकर ईरान और आज़रबाईजान के रास्ते पाकिस्तान पहुंचेगी। ये मंसूबा मार्च 2025 में आजमाइशी बुनियादों पर शुरू होगा और इसका मकसद दोनों ममालिक के दरमियान ज़मीनी तजारत को फ़रोग़ देना है। मालूमात के मुताबिक ये कार्गो ट्रेन नॉर्थ साउथ कॉरिडोर के तहत चलाई जाएगी, जो पहले ही कई ममालिक के दरमियान तजारती रवाबत के लिए इस्तेमाल हो रहा है। इस मंसूबे से पाकिस्तान को रूसी तेल, गैस, मशीनरी, स्टील और दीगर सनअती मसनूआत की आसान तरसील मुमकिन होगी, जबकि पाकिस्तान अपनी ज़रूरी पैदावार, मादनियात और सार्फिन की अशिया को रूस बरामद कर सकेगा। ये मंसूबा इसलिए भी अहम है कि इससे बहरी तजारत पर इन्हिसार कम होगा। बहरी तजारत अमूमन महंगी और वक़्त तलब होती है, और इसके मुतबादिल के तौर पर ज़मीनी रास्ता ज़्यादा मौसर और कम लागत साबित होता है। दूसरी जानिब ये रेलवे चीन के मंसूबे BRI और चाइना पाकिस्तान इकनॉमिक कॉरिडोर मंसूबे की अहमियत को बढ़ाएगा। नाज़रीन, आप सोच रहे होंगे कि इस मंसूबे से पाकिस्तान को क्या फ़ायदा होगा। आइए इसके मुमकिना फ़वाइद पर भी एक नज़र डालते हैं। पहला फ़ायदा ये होगा कि पाकिस्तान को अपनी मसनूआत रूस की बड़ी मार्केट तक पहुंचाने का मौका मिलेगा। रूस, जो एक बड़ी इक़्तिसादी ताकत है, पाकिस्तान की ज़रूरी पैदावार और टेक्सटाइल मसनूआत के लिए एक बेहतरीन ख़रीदार साबित हो सकता है। इसके साथ साथ पाकिस्तान के लिए रूस से तेल और गैस की तरसील भी ज़्यादा आसान और कम खर्च होगी। दूसरा बड़ा फ़ायदा ये होगा कि इस मंसूबे से पाकिस्तान और रूस के दरमियान इक़्तिसादी ताल्लुकात मज़ीद मजबूत होंगे। ये मंसूबा न सिर्फ दोनों ममालिक के दरमियान तजारती हुजम को बढ़ाएगा, बल्कि मुस्तक़बिल में मुश्तरका सनअती और इक़्तिसादी मंसूबों के आगाज़ का भी सबब बनेगा। तीसरा फ़ायदा पाकिस्तान को ये होगा कि पाकिस्तान को अपनी दरामदात और बरामदात के लिए एक नया रास्ता मिल जाएगा, जो बहरी रास्तों के मुकाबले में ज़्यादा तेज़ रफ्तार और काबिल एतमाद होगा। नाज़रीन, ये मंसूबा खित्ते में चीन के बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव BRI के साथ भी हम आहंग हो सकता है, जो पहले ही पाकिस्तान के इक़्तिसादी और इंफ्रास्ट्रक्चर के शोबे में एक अहम किरदार अदा कर रहा है। चीन, पाकिस्तान और रूस मिलकर पहले से खित्ते में तरक्की और खुशहाली के लिए कई मंसूबे बना रहे हैं। इन मंसूबों में न सिर्फ तजारती रास्तों को फ़रोग़ देना शामिल है, बल्कि तवानाई, ज़राअत और सनत के शोबों में मुश्तरका ताउन को भी तरजीह दी जा रही है। चीन, पाकिस्तान और रूस के मुश्तरका मंसूबों में एक अहम पहलू तवानाई की तरसील है। चीन पहले ही CPEC के तहत पाकिस्तान में तवानाई के मंसूबों में अरबों डॉलर की सरमायाकारी कर चुका है, और रूस के साथ गैस पाइपलाइन के मंसूबे पर भी काम जारी है। ये मंसूबा पाकिस्तान की तवानाई की ज़रूरियात को पूरा करने के लिए एक अहम संगे मील साबित होगा। पाकिस्तान और रूस के दरमियान एक और बड़े मंसूबे पर भी पेशरफ्त हो रही है, जो मुल्क की तरक्की में अहम किरदार अदा करेगा, और वो है पाकिस्तान स्टील मिल की बहाली का मंसूबा। एक और अहम मंसूबा पाकिस्तान, चीन और रूस के दरमियान मुश्तरका सनअती जोन्स का क़याम है। इन सनअती जोन्स के ज़रिए न सिर्फ रोज़गार के मौक़े पैदा होंगे, बल्कि पाकिस्तान की बरामदात में भी इजाफ़ा होगा। रूस और चीन की टेक्नोलॉजी और सरमायाकारी पाकिस्तान की सनअती तरक्की में अहम किरदार अदा करेगी। नाज़रीन, हाल ही में मास्को में होने वाले इजलास के दौरान पाकिस्तान और रूस के दरमियान 8 मुआहदों पर दस्तखत हुए हैं। इन मुआहदों में दो तरफ़ा तजारत, सनअती ताउन, इक़्तिसादी तरक्की और इंसुलिन की तैयारी जैसे मौज़ूआत शामिल हैं। ये मुआहदे दोनों ममालिक के लिए इक़्तिसादी इस्तेहकाम और तरक्की के नए दरवाज़े खोलेंगे।
روس اور پاکستان کے تعلقات حالیہ برسوں میں نمایاں طور پر مضبوط ہوئے ہیں۔ دونوں ممالک نے مختلف شعبوں میں تعاون کو فروغ دیا ہے، جن میں دفاع، توانائی اور تجارت شامل ہیں۔ روس کی جانب سے پاکستان کو خام تیل کی سپلائی کے حالیہ معاہدے نے ان تعلقات کو مزید گہرائی دی ہے۔ روس پاکستان کے درمیان نئی چلنے والی تجارتی ٹرین کا منصوبہ صرف اقتصادی فوائد تک محدود نہیں ہے، بلکہ یہ دونوں ممالک کے درمیان سفارتی تعلقات کو بھی مضبوط کرے گا اور یہ منصوبہ ان تعلقات کو ایک نئی سطح پر لے جائے گا۔ ایک اور اہم بات یہ ہے کہ یہ منصوبہ پاکستان کے لیے روزگار کے مواقع بھی پیدا کرے گا۔ ٹرین کے آپریشن، ٹرمینلز کی تعمیر اور دیگر متعلقہ سرگرمیوں کے لیے مقامی افراد کو ملازمتیں ملیں گی، جو ملکی معیشت کے لیے ایک مثبت قدم ہے۔ اس منصوبے کی شروعات کے ساتھ پاکستان ریلوے اور سی پیک کے سب سے بڑے منصوبے ML1 کی ضرورت بھی بڑھ گئی ہے، کیونکہ دیگر خطوں سے پاکستان ریلوے کو ملانے کے لیے پاکستان ریلوے کی لائنوں کا اپ گریڈ ہونا لازمی جزء ہے۔ ML1 منصوبہ ایک لمبے عرصے سے تاخیر کا شکار ہو رہا ہے۔ ML1 پاکستان ریلوے کا ایک اہم منصوبہ ہے جو چین پاکستان اقتصادی راہداری کے تحت شامل کیا گیا ہے۔ اس منصوبے کے تحت 1733 کلومیٹر طویل ریلوے لائن کو جدید خطوط پر استوار کیا جائے گا۔ اس اپ گریڈ میں 482 انڈر پاسز، 53 فلائی اوورز اور 130 اسٹیشنز کی تعمیر شامل ہے۔ منصوبے کا پہلا مرحلہ جو کراچی سے ملتان تک ہوگا 929 کلومیٹر پر مشتمل ہے اور اسے 2025 کے اوائل میں شروع کرنے کی امید کی جا رہی ہے۔ اس منصوبے کی حالیہ پیش رفت میں چین اور پاکستان نے اس کے دائرہ کار کو 2 مراحل میں تقسیم کرنے کا فیصلہ کیا ہے تاکہ لاگت کو کم کیا جا سکے اور تعمیراتی کام زیادہ مؤثر ہو۔ منصوبے کی کل لاگت $6.7 بلین کے لگ بھگ ہے۔ تاہم مالی مسائل کی وجہ سے اس پر عمل درآمد میں تاخیر ہو رہی ہے۔ پاکستان نے اس کے لیے چینی قرض پر انحصار کیا ہے، جبکہ ریلوے کے آپریشن کو بہتر بنانے کے لیے اصلاحات کا بھی منصوبہ بنایا جا رہا ہے۔ ML1 منصوبہ پاکستان کے ریلوے نظام میں انقلاب لا سکتا ہے، جس سے نہ صرف مال برداری میں تیزی آئے گی بلکہ مسافروں کے لیے بھی زیادہ آرام دہ اور محفوظ سفری سہولیات فراہم ہوں گی۔ اس کے کامیاب نفاذ کے لیے شفافیت، عوامی حمایت اور حکومتی ترجیح ضروری ہے۔ یہ منصوبہ ٹرینوں کی رفتار اور کارگو کی ترسیل میں انقلابی بہتری لائے گا، جو پاکستان کی معیشت کے لیے ایک گیم چینجر ثابت ہوگا۔ دیگر ممالک سے پاکستان کی تجارتی ٹرینوں کی بحالی اور ML1 منصوبہ نہ صرف پاکستان بلکہ خطے کے لیے بڑے ترقیاتی مواقع فراہم کرے گا۔ ناظرین، پاکستان، روس اور چین کے درمیان بڑھتا ہوا تعاون خطے کو اقتصادی ترقی اور خوشحالی کی طرف لے جا رہا ہے۔ یہ اتحاد نہ صرف تجارتی مواقع فراہم کرے گا بلکہ عالمی سطح پر بھی طاقتور اقتصادی شراکت داری کی مثال بنے گا۔ پاکستان، روس اور چین کی مشترکہ کاوشوں کا ایک اور اہم پہلو خطے میں امن و استحکام کا فروغ ہے۔ یہ منصوبے مختلف ممالک کو ایک دوسرے کے قریب لانے میں مدد دیں گے اور باہمی احترام اور اعتماد کی فضا قائم کریں گے۔ خاص طور پر افغانستان جیسے جنگ زدہ ملک کے لیے یہ اقدامات مثبت اثر ڈال سکتے ہیں، کیونکہ اس خطے کو معاشی سرگرمیوں میں شامل کرنا امن کے قیام کے لیے اہم ثابت ہو سکتا ہے۔ مزید یہ کہ اس منصوبے سے پاکستان کی جغرافیائی اہمیت میں مزید اضافہ ہوگا۔ پاکستان جو پہلے ہی اپنی اسٹریٹجک لوکیشن کی وجہ سے مشہور ہے، اس منصوبے کے ذریعے ایک عالمی تجارتی ہب بن سکتا ہے۔ نارتھ ساؤتھ کوریڈور کے ساتھ پاکستان کا جڑنا نہ صرف خطے کے ممالک کے لیے بلکہ یورپ اور مشرق وسطیٰ کے لیے بھی نئی تجارتی راہیں کھولے گا۔ پاکستان اور روس کے تعلقات کی یہ مضبوطی اس وقت مزید اہمیت اختیار کر جاتی ہے جب دنیا میں اقتصادی اور سیاسی تبدیلیوں کا دور جاری ہے۔ ایسے میں یہ منصوبے ان ممالک کو عالمی طاقتوں کے مقابلے میں ایک مضبوط حیثیت فراہم کریں گے اور خطے کو مستحکم کرنے میں مددگار ہوں گے۔